नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक मरतबा फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन के फ़ज़ल व करम और उसकी मेहरबानी से एक मरतबा फिर हाज़री का शर्फ़ हासिल हुआ है। साथियों से माज़रत भी है कि काफ़ी ये लेट जो है ये वीडियो अपलोड हो रही है। मसला ये है कि भाई तकमील बुखारी के प्रोग्रामात थे, इस वजह से मसरूफ़ था, तो आज ही हाज़िर हुआ हूँ। तो मसला सबसे पहले एक साथी ने मसला पूछा है कि एक आदमी है, उसके रोज़े क़ज़ा हैं और उसकी सेहत की ये पोजीशन है कि इंतहाई कमज़ोरी है, जिस्म दर्द भी करता है, चक्कर भी आते हैं। अब उसके लिए क्या हुक्म है? उसके लिए हुक्म ये है कि वो फ़िदिया दे दे, जितने रोज़े उसके क़ज़ा हैं उन रोज़ों का फ़िदिया दे दे। अल्लाह ज़िंदगी में सेहत तंदुरुस्ती अता फ़रमा दे तो फिर क़ज़ा भी कर ले, डबल अजर मिल जाएगा। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। एक साथी ने सवाल किया है कि एक आदमी पर गुस्ल फ़र्ज़ था और गुस्ल करने के बाद उसने गुस्ल किया। गुस्ल करने के बाद वो मोटरसाइकिल पे, बाइक पे चला गया है। अपना जिस जगह पे वो काम करता है उस जगह पे 3-4 किलोमीटर का सफ़र था, 10 किलोमीटर का सफ़र था। उसने सफ़र मोटरसाइकिल पे किया और उसके बाद वहाँ काम पे लग गया। फिर उसको कतरा आ गया है, तो उसका क्या हुक्म है? जवाब ज़रा इसका सुनिए। जवाब ये है कि गुस्ल फ़र्ज़ होने के बाद बंदा सो जाए या 40 कदम उठा ले, 40 कदम चले या गुस्ल करने से पहले पेशाब कर ले, उसके बाद गुस्ल करे। फिर अगर कोई कतरा आ जाता है तो वो गुस्ल, कतरा आ जाता है वो कपड़ा पलीत हो जाएगा, लेकिन गुस्ल उसका बातिल नहीं होगा। अगर ये 3 काम उसने नहीं किए, यानी सोया भी नहीं या इन 3 कामों में से कोई काम भी नहीं किया, सोया भी नहीं या 40 कदम भी नहीं उठाए या गुस्ल करने से पहले पेशाब भी नहीं किया, नहाने के बाद फिर अगर कोई कतरा आ जाता है तो वो पिछला गुस्ल उस पर बातिल है, फिर उसको गुस्ल करना पड़ेगा। यानी गुस्ल करने से पहले इन 3 कामों में से एक काम को लाजमी पकड़ें, या सो जाएं, या 40 कदम चल लें, या गुस्ल से पहले पेशाब कर लें। वैसे सुन्नत अमल है कि गुस्ल करने से पहले पेशाब कर लें, इस्तिंजा कर लें, जहाँ पे पलीती लगी हुई है उसको धो लें, उसके बाद जो है वो ये 2 फ़र्ज़ अदा करें, फिर वज़ू कर लें, फिर गुस्ल कर लें। ये बेहतर अहसन तरीका है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। एक साथी ने सवाल किया है कि एक आदमी, उसकी औलाद नाफरमान थी, बे औलाद उसकी नाफरमान थी, तो वो जाते हुए फ़ौत होने से पहले उसने वसीयत की कि मेरा माल जो है, मेरी जायदाद जो है, एक बंदे ने उसे रखा, वो उसको पाल रहा, उसकी खिदमत कर रहा था, दवाइयाँ वग़ैरह लाना, उसको खाना पिलाना, उसकी खिदमत कर रहा था। उसने कहा मेरे मरने के बाद ये सारी जायदाद इस बंदे की है, वसीयत की है किसी और बंदे के नाम, तो उसके लिए क्या हुक्म है? जवाब ये है कि वसीयत तीसरे हिस्से माल में से है, तीसरा हिस्सा माल, बाकी विरासत चढ़ेगी, वारसों को महरूम नहीं किया जाएगा। अगरचे उन्होंने खिदमत नहीं की, वो मुजरिम हैं, वो दिन क़यामत के अल्लाह रब्बुल आलमीन को हिसाब देंगे, लेकिन आप जो है उसको महरूम नहीं कर सकते। तीसरा हिस्सा वसीयत वो कारआमद है। एक साथी ने सवाल किया है कि एक आदमी के 2 बेटे थे, एक बड़ा था एक छोटा था। तो बड़े ने अपनी मेहनत करके कुछ ज़मीन अपने नाम की, अब ज़मीन ली और उसने अपने बाप के नाम कराई। तो बाप फौत हो गया है, आया कि छोटे भाई को उसका हिस्सा मिलेगा या नहीं मिलेगा? जवाब, जब बाप के नाम उसने कराई है तो छोटे भाई को उसका हिस्सा, जो वो हिस्सादार है, ज़रूर मिलेगा। एक साथी ने सवाल किया है कि एक आदमी है, उसके
اپنا فوت ہوا تو جو وارث ہیں ان کے ایک بہن، ایک یعنی بیٹی، فوت شدہ کی وارث ایک بیٹی ہے اور دو بیٹے ہیں، تو اس کی تقسیم کیسے ہوگی؟ جواب اس کا یہ ہے کہ بیٹی کو یعنی بہن کو بھائی کا آدھا حصہ ملتا ہے۔ یہ آپ اس طرح کریں گے، جتنی جائیداد ہے، جتنی وراثت ہے، آپ اس کے 5 حصے کریں گے، 2 حصے بھائیوں کو آئیں گے، تو 1 حصہ بہن کو آئے گا۔ اس کی اور اردو میں آسان مثال دینے لگا ہوں۔ مثال کے طور پر 5 کما زمین ہے یا 5 لاکھ روپیہ ہے، تو 1 لاکھ روپیہ بہن کو ملے گا، یعنی فوت شدہ کی بیوی اس کی موجود نہیں ہے، یعنی 2 وارث میں سے 3 وارث ہیں، 1 بیٹی ہے، 2 بیٹے ہیں، تو بیٹی کو 1 لاکھ روپے ملے گا اور بیٹوں کو 2 لاکھ روپے ملے گا۔ اسی طریقے پر بیٹی کو 1 کما زمین ملے گی اور بیٹوں کو 2 کما زمین ملے گی۔ اور اگر فوت شدہ آدمی کی بیوی موجود ہے تو سب سے پہلے 8واں حصہ بیوی کو دیا جائے گا۔ ایک ساتھی نے سوال کیا ہے اس کے اپنا متعلق کہ نماز بندہ شروع کر رہا ہے، نماز کے متعلق کہ نماز شروع کرتے ہوئے بدن کا کوئی حصہ کھل گیا ہے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ جواب: نماز شروع کرتے وقت یا نماز کے دوران میں مرد اور عورت کو جتنا بدن ڈھانکنا فرض ہے، اگر اس میں سے کم از کم چوتھائی عضو، مثلاً عورت کے لیے چوتھائی کان، چوتھائی سر، یا سر کے چوتھائی بال، چوتھائی گردن، چوتھائی کندھا، یا چوتھائی پنڈلی ٹخنا سمیت، اور مرد و عورت کے لیے چوتھائی ران، اتنی دیر کھلی رہے جتنی دیر میں 3 دفعہ سبحان اللہ کہا جا سکتا ہے، تو نماز فاسد ہو جائے گی، نماز جاتی رہے گی۔ اور اگر اتنی دیر نہ لگے بلکہ کھلتے ہی ڈھانک لے تو نماز ہو جائے گی۔ اسی طریقے پر اگر سطر میں سے کوئی عضو تھوڑے تھوڑے کھل جائیں تو جمع کر کے ان میں سب سے چھوٹے عضو کا چوتھائی ہونے میں نماز جاتی رہے گی۔ فتاویٰ عالمگیری۔ ایک ساتھی نے سوال کیا ہے کہ اس کو نزلے کی شکایت ہے، تو وہ ناک صاف کرنے کے لیے جیب سے رومال نکال کے وہ ناک صاف کرتا ہے، یعنی علیحدہ کپڑے سے، یا چادر نیچے پڑی ہوئی ہے، رومال نیچے پڑا ہوا ہے، یا وہ اٹھا کر ناک صاف کرتا ہے، یا اپنا ٹیشو وغیرہ جیب سے نکال کے ناک صاف کرتا ہے، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ جواب: نماز پڑھتے ہوئے نزلہ زکام کی وجہ سے آئے، بلغم، ناک کی رطوبت، اگر رومال جیب سے نکال کر الگ کپڑے سے پونجھ دے تو اس میں عمل کثیر ہو جاتا ہے اور نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ اور اگر چادر یا دامن پہنے ہوئے کپڑے سے پونجھ دے، یعنی جو پہنا ہوا ہے اس سے پونجھ دے تو جائز ہے، بشرطے کہ عمل قلیل کے ساتھ ہو اور بلا مجبوری کے۔ اس صورت میں بھی مکروہ تنزیہ ہے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔